अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, शामी रूहानी टीवी के साथ एम ए शामी आपकी खिदमत में हाज़िर है। 2022 की रीडिंग दे रहे हैं और नंबर 1 से लेके नंबर 9 तक सबको डिस्कस कर रहे हैं, बल्कि 0 को भी डिस्कस करेंगे जिसका तल्लुक़ हमारा सियारा प्लूटो से है। और इसमें हम ये डिस्कस कर रहे हैं कि हर नंबर के लिहाज से उसकी रीडिंग क्या आएगी, उसके क्या हालात व वाक़यात होंगे, शादी, रोज़गार, तलीम, सफ़र, तमाम मामला डिस्कस करेंगे। तो आप पिछली वीडियोस में ये भी देख सकते हैं कि हमने नंबर्स को मालूम करने का तरीक़ाकार भी बताया है कि आप अपने अदद पैदाइश या अपनी लकी नंबर या अपने लाइफ पाथ के नंबर को किस तरह तलाश कर सकते हैं, और इसी तरह अपने नाम की अदात को किस तरह कैलकुलेट कर सकते हैं। इसके लिए पिछली वीडियोस को देख सकते हैं, इल्म अदात की जो वीडियोस 2022 की हमने बनाई हैं। जुज़वी तौर पर मज़ीद आपको गाइड करते हैं कि ताकि आपको आसान हो जाए कि अपने इल्म अदात के ज़रिए अपने नंबर को कैलकुलेट करना। सबसे आसान तरीक़ाकार है कि अपनी डेट ऑफ बर्थ को एक पेपर पर लिखें और जो उसमें दिन, महीना, साल जो डिजिट आ रहे हैं सबको जमा कर लें। आखिर में जो मुफरद अदद बनेगा, जो लास्ट अदद बनेगा, वो आपका अदद पैदाइश होगा या आपका लाइफ पाथ नंबर होगा जो कि आपकी ज़िंदगी पे इफेक्ट होगा। और वो इसी से हम रीडिंग तैयार करते हैं, सालाना रीडिंग। उसमें मुख्तलिफ फार्मूले होते हैं जो कि लोशो ग्रिड के तहत, लोशो ग्रिड वो तरीक़ाकार होता है जिसमें इल्म अदात से ज़ायचा बनाया जाता है। तो यहाँ पे हम जो एक जुज़वी एनालिसिस कर रहे हैं क्योंकि ये ओवरऑल एनालिसिस है तमाम नंबर्स के लिहाज से। तो इस वक्त हम जो डिस्कस करेंगे आज की वीडियो में नंबर 5 के बारे में डिस्कस करेंगे। पिछली वीडियोस में हमने 4 नंबर तक डिस्कस कर लिया है। जो अपने जिनके नंबर 1, 2, 3, 4 हैं वो पिछली वीडियो देख सकते हैं। नंबर 5 का तल्लुक़ है सियारा अदद, सियारा अतारा से, मरकरी से है। और मरकरी का तल्लुक़ किससे? बोलचाल से, लिखने पढ़ने से, कम्युनिकेशन से। जिन लोगों का अदद पैदाइश 5, 14 और 23 है, ठीक है, 5, 14 एंड 23 है, वो लोग जो है अपना इस रीडिंग को देख सकते हैं और ये रीडिंग उन पर इफेक्ट करेगी। ये रीडिंग चाहे उनके नाम के हवाले से है, अगर नाम की कैलकुलेशन हो तो नाम के हवाले से रीडिंग ये आएगी। अगर नाम का अदद निकाले तो 5 आता है, या अगर आपका डेट ऑफ बर्थ के लिहाज से आपका अदद 5 बनता है तब ये रीडिंग आपके लिए अप्लाई होगी। तो सियारा अतारत मरकरी फलक का मुंशी भी कहलाता है, लिखने पढ़ने से तल्लुक़ है, कम्युनिकेशन से तल्लुक़ है। तो अतारत के जो और अदद 5 के जो मुस्बत ख्वाहिश होते हैं, ऐसे लोग जो है एनालिटिकल होते हैं, दलील पसंद होते हैं, लॉजिकल होते हैं, हर चीज़ को कैलकुलेट करके चलते हैं, एवेल्यूएट करके चलते हैं। उसकी ज़िंदगी में ज़हन में हर वक्त कैलकुलेशन हो रही होती है, चाहे छोटा से छोटा मामला हो चाहे बड़ा से बड़ा मामला हो। सुलझे होते हैं, किसी चीज़ को कोशिश करते हैं कि तहज़ीब और तरतीब के साथ लेके चलें, कैलकुलेशन के साथ चलें। और हिसाब में अगर इनके ज़ायचे में, पैदाइशी ज़ायचे में या लोशो ग्रेड में 5 की ताकत ज़्यादा हो और 5 नंबर एक्टिव हो तो बड़े अच्छे हिसाबदान होते हैं। अक्सर एस्ट्रोलॉजर, हिसाबदान, अकाउंट्स और इससे रिलेटेड चीज़ें, जो चीज़ें मूवेबल हों या ज़्यादा तज़ियाती ज़हन हों, उन पर अदद 5 ज़्यादा हुकूमत करता है। ड्राइविंग से मुतल्लिक़ जो तेज़ मूव करते हैं, करेंसी से तल्लुक़, बैंकिंग से तल्लुक़, फाइनेंस से तल्लुक़, उनका अदद, उनके अंदर भी अदद की 5 की क़ुव्वत पाई जाती है। तो ये लोग जो है दलील पसंद होते हैं, हसाबी लोग होते हैं, कैलकुलेटर होते हैं, जल्दबाज होते हैं, बड़े एक्टिव होते हैं, अजाइल होते हैं। कि अक्सर की बॉडी भी जो है देखी गई है को एथलेटिक टाइप होती है, यानी रनिंग में स्पोर्ट्स की तरह एक्टिव होते हैं। और ये ज़िंदगी में हर चीज़ को, हर रिश्ते को, हर जज्बे को एवेल्यूएट करते हैं, कैलकुलेशन करके चलते हैं कि इसको क्या लेके जाना है, क्या नहीं देना, कितना एक चीज़ इतनी होनी चाहिए, किसके साथ इतनी चीज़ होनी, हर चीज़ में कैलकुलेट। और ये चीज़ बाज़ औक़ात इनके लिए वबाल जान भी बन जाती है, क्योंकि हर जज्बा रिश्ता तो कैलकुलेशन नहीं होता। बाज़ जगहों पर आपको इमोशंस की भी ज़रूरत होती है, फीलिंग्स की भी ज़रूरत होती है, और अगर फीलिंग्स में आप कैलकुलेशन ले आए तो फिर मसाइल का बायस बनती है। नेगेटिव टेरेट्स में आपके इनके ये होता है कि बेचैन होते हैं, ज़हनी इंतशार का शिकार होते हैं, तब्दील होने वाले होते हैं। यानी इनके अंदर एक मसला ये होता है कि किसी जगह पर टिक के बैठ नहीं सकते, वेरिएशंस होती हैं, बेचैनी होती है, इंतशारी कैफियत होती है कि ये भी कर लें, वो भी कर लें, ये भी कर लें। तो अक्सर वो ये दिखाएगा कि मल्टीटास्किंग तो करते हैं लेकिन कई चीज़ें इनकी रह जाती हैं, मिस हो जाती हैं, उसमें कोई मिस्टेक रह जाती है। बाज़ औक़ात ये वादा खिलाफ भी देखेंगे, ये भी नेगेटिव एनर्जी इसमें महसूस होती है। और पॉजिटिव लिहाज से अगर देखा जाए अपॉर्चुनिटीज़ बहुत होते हैं, यानी मौके की तलाश में होते हैं। इन्हें थोड़ा सा भी मौका मिलता है उसको अपनी मर्ज़ी के मुताबिक मोल्ड करके ज़्यादा चीज़ें पैदा कर सकते हैं, ज़्यादा वसाइल पैदा कर सकते हैं। तो मौके की तलाश में अक्सर मार्केटिंग के लोग अगर उन्हें छोटा सा कोई ऑर्डर मिले, उस ऑर्डर के साथ कोई और चीज़ भी इंप्लीमेंट करके उसको इन्हेंस कर लेते हैं, बढ़ा लेते हैं। तो ये इनकी पॉजिटिव नेगेटिव पॉजिटिव टेरेट्स से आपको गाइड की हैं। अगर इन दोनों को बैलेंस कर लिया जाए, नेगेटिव पॉजिटिव टेरेट्स को बैलेंस कर लिया जाए और जल्दबाजी से और शारी कैफियत से बचा जाए तो अपने आप को बहुत ज़्यादा ग्रोथ कर सकते हैं। अब 5 नंबर के लिहाज से 2022 कैसा रहेगा इसको हम डिस्कस करते हैं। सबसे पहले इंपॉर्टेंट चीज़ सेहत। सेहत है, जान है तो जहान है। ज़िंदगी के लिए फ़ाइट करने के लिए, कैसी भी ज़िंदगी गुजर रही है, मुश्किल से मुश्किल हालात गुजर रही हो, तो सेहत होगी तो निज़ाम चलेगा।
آج اس سال جو آپ کے لیے سب سے امپورٹنٹ چیز ہے کہ اگر آپ کسی بیماری میں مبتلا تھے یا کسی آپ کا علاج نہیں ہو رہا تھا یا کوئی کمپلیکیشن آ رہی تھی، تو اس سال آپ کے لیے پازیٹیو خوشی یہ ہے کہ پازیٹیو خبر یہ ہے کہ آپ کو ایک رستہ مل جائے گا، کوئی اچھا معالج مل جائے گا، آپ کو اچھی دوائی مل جائے گی، یا قدرت بھی آپ کو شفا یابی کی طرف لے کے جائے گی۔ ایسے حالات و واقعات پیدا ہوں گے جس سے آپ کو کائناتی انرجی بھی ملے گی اور اپنے آپ کو ڈیولپ بھی کر سکیں گے اور آپ کی صحت یابی ہو سکے گی۔ صحت کے لحاظ سے پازیٹیو سائل ہے، جو لوگ پیچیدہ صحت کے مسائل کا شکار تھے یا بیماری کا شکار تھے، اس سال وہ بہتر کی طرف بہتری کے جا سکیں گے۔ دوسرا امپورٹنٹ پوائنٹ مالی معاملات، مالی لحاظ سے صحت کے لیے مال و دولت بھی ہونا ضروری ہے، کیونکہ اچھے وسائل ملیں گے، اچھا کھانا کھا سکیں گے، اچھی لیونگ گزار سکیں گے، تو آپ کے لیے مالی وسائل بھی چاہیے۔ لہٰذا اپریل سے جون تک کا آپ کا ٹائم جو سال کا ہے بہت اچھا گزرے گا، اس میں ترقی کی کامیابی کے موقع ملیں گے۔ اگر جو لوگ جاب کرتے ہیں یا کاروبار کرتے ہیں، دونوں والوں سے ان کو پازیٹیو رستہ ملے گا اور نئی اپرچونیٹی ملیں گی، ان کو اویل کرنا آپ کی ذمہ داری ہے، لیکن ہارڈ ورکنگ شرط ہوگی۔ اور دوسری بات یہ کریں کہ اگر آپ کوئی مارکیٹنگ کے فیلڈ میں ہیں یا کسی کمیونیکیشن کے فیلڈ میں، تو کوشش کریں کہ وعدہ خلافی سے پرہیز کریں، کمٹمنٹ کو پورا کریں، تو آپ کے لیے سال گولڈن ایئر ہوگا اور آپ کو مالی لحاظ سے بہت سے فائدے ملیں گے اور ترقی ملے گی۔ پارٹنرشپ میں تھوڑی سی مشکلات کا باعث بن سکتے ہیں۔ جو لوگ پارٹنرشپ کرتے ہیں یا پارٹنرشپ کے لحاظ سے کوئی کاروبار کرنے کی سوچیں، وہ کوشش کریں کہ اس سال پارٹنرشپ نہ کریں، یا ایسی کوشش کریں کہ پارٹنرشپ کرتے ہوئے کوئی اپنے قانونی دستاویزات کو اپنے اچھی طریقے سے ایویلویٹ کر کے لکھ لیں، تاکہ وہ کسی مشکل پریشانی کا کام آ سکے۔ زبانی جمع خرچ سے پرہیز کریں تو آپ کا یہ مسئلہ اچھے طریقے سے گزر سکتا ہے، پارٹنرشپ بھی اچھی پلاننگ سے گزر سکتی ہے۔ ریلیشن شپ، شادی، ازدواجی زندگی، اولاد، محبت، ان چیزوں کے بارے میں دیکھا جائے تو اس سال آپ کو بہترین پرپوزل ملیں گے، ایسے موقع ملیں گے جو اس سے پہلے آپ کو نہیں مل سکے، لیکن ان کو آپ اپنی جتنا اویل کریں گے تو آپ اچھا لائف پارٹنر تلاش کر سکتے ہیں۔ آپ کو محبت کے معاملات میں بھی ترقی ہوگی، اولاد کے معاملے میں خوشی نصیب ہوگی، اور جو لوگ اولاد نرینہ کی خواہش رکھتے ہیں سالوں نے، ان کے لیے بھی پازیٹیو ہوگی۔ لیکن شادی کے ایک فیز کے بعد جب آپ کو مڈ ایریا آ گیا، آپ اس کو اپریل کے بعد اس میں کچھ کمپلیکیشن آئے گی، اس میں آپ کو ایسے مسائل سے سامنا کرنا پڑے گا کہ جہاں پہ آپ کو مس کمیونیکیشن گیپ زیادہ ہے، مس کمیونیکیشن ہوگی، آپ بات کچھ کریں گے، سمجھ کچھ آئے گی اور ریلیشن شپ میں دراڑ پیدا ہوگی، جس کے سے لڑائی جھگڑا پیدا ہوگا۔ کوشش کریں اس وقت آپ کو روحانی ریمیڈیز کر لیں تاکہ ان چیزوں سے بچ سکیں، اور یہ نہ ہو کہ آپ کی ان چیزیں اتنی بڑھ جائیں کہ آپ کا ریلیشن شپ ہی ختم ہو جائے، تو اس لیے ضروری ہے۔ اور دوسری بات یہ بھی یاد میں رکھیے گا کہ اس سال آپ کی پرسنل لائف میں تھرڈ پارٹی کے انٹرسٹ کے ہونے کا چانس زیادہ ہے۔ تیسری پارٹی جب شامل ہوگی تو آپ کے ریلیشن شپ میں آٹومیٹک بگاڑ پیدا ہوگا۔ کوشش کریں کہ تیسری پارٹی یا تھرڈ پارٹی اس میں نہ شامل ہو، ٹھیک ہے۔ لہٰذا جو ہے اپنے کو ریلیشن شپ کو سیف رکھیں، میاں بیوی ہیں تو مس انڈرسٹینڈنگ پیدا ہونے دیں، اور اپنے جو پرسنل لائف ہے، پرسنل ایشوز ہو، اپنی ذات تک محدود رکھیں، تو یہ سال آپ کے لیے بہتر رہے گا۔ ایجوکیشن کے حوالے سے بڑی کامیابی مل سکتی ہے، لہٰذا محنت جاری رکھیں۔ اس سال جو ہے نمبر 5 کے لوگ جو ہیں اعلیٰ تعلیم کی طرف بیرون ملک بھی جا سکتے ہیں، ہائر ایجوکیشن حاصل کر سکتے ہیں، گولڈن اپرچونیٹی مل سکتی ہے، اور اس کے لحاظ سے اسکالرشپ بھی مل سکتی ہے۔ تو یہ ساری چیزیں اویل کریں تو انشاءاللہ کے معاملات میں بہتری آئے گی، اور یہ سال آپ کے لیے ایک تعلیمی لحاظ سے بڑا کامیابی کا سال ہوا۔ ریمیڈیز کے لحاظ سے جہاں پہ ہرڈلز یا رکاوٹیں آتی ہیں، اس لحاظ سے آپ نے اپنے جو رولنگ پلانٹ ہے مرکری کو اسٹرانگ کریں، یا آپ کی لوشو گریڈ میں جو پرسنل ذائچہ بنتا ہے اس میں دیکھیں یہ کون سے یوگ ویک ہیں یا کون سے پلانٹ ویک ہیں، ان کو اس سال ایکٹیویٹ کرنے کے لیے کون سی ریمیڈیز کرنے، وہ پرسنل ذائچے سے انالیسس کیا جا سکتا ہے۔ اس کے لیے آپ دیے گئے نمبر پہ رابطہ بھی کر سکتے ہیں۔ اس کے لیے جو اوورال جو ہے طلسم طارت بنا رہے ہیں نمبر 5 کو ایکٹیویٹ کرنے کے لیے، اس کے ساتھ مبارک نگینہ زمرد اور سبز عقیق پہن سکتے ہیں، اور یا علیموں کا ورد 500 مرتبہ پڑھنا بہتر ہوگا آپ کے لیے۔ امید آپ کو یہ ویڈیو ہماری پسند آئے گی۔ اگر آپ کو پسند آئے تو لائک اور شیئر کیجیے گا، سبسکرائب کیجیے گا۔ آپ کو شکریہ۔ ایم اے شامی۔